Change preset animation effects. अब हम आपको बताते हैं कि किसी एनिमेशन इफेक्ट को चेंज किस तरह किया जाता है। इसके लिए आप पहली वाली प्रेजेंटेशन ओपन करें जिस पर आपने एनिमेशन इफेक्ट लगाया हुआ है। एनिमेशन टैब में एडवांस्ड एनिमेशन के मेन्यू में मौजूद एनिमेशन पैन को क्लिक करें। पावर पॉइंट में दाएं जानिब एनिमेशन पैन जाहिर हो जाएगा। इसमें प्ले का बटन मौजूद है जिसे प्रेस करने से एनिमेशन चलने लगती है और आप इसका प्रीव्यू देख सकते हैं। यहाँ आप किसी ऑब्जेक्ट या टेक्स्ट पर लगाए गए इफेक्ट्स की लिस्ट देख सकते हैं। हर इफेक्ट के साथ ये एरो है, इसको क्लिक करें तो इसमें मजीद ऑप्शंस नजर आएंगी, जैसे स्टार्ट ऑन क्लिक, स्टार्ट विद प्रीवियस, स्टार्ट आफ्टर प्रीवियस, इफेक्ट ऑप्शन, टाइमिंग्स, हाइड, एडवांस्ड टाइमलाइन और रिमूव इफेक्ट। इस रिमूव इफेक्ट को सिलेक्ट करने से हम इफेक्ट रिमूव कर सकते हैं। ये देखिए, रिमूव के बटन पर क्लिक करने से ये इफेक्ट खत्म हो गया है। अब हम दोबारा इस तरीके से कोई दूसरा इफेक्ट इस पर लगा सकते हैं जैसा कि हम पहले लगा चुके हैं। इस तरह हम एक इफेक्ट को चेंज करके दूसरा इफेक्ट लगा सकते हैं। ट्रांजिशंस। ट्रांजिशन से मुराद एक स्लाइड से दूसरी स्लाइड में मुंतकिल होने का इफेक्ट। अब हम आपको बताते हैं कि स्लाइड में ट्रांजिशंस इफेक्ट किस तरह ऐड करते हैं। इसके लिए हम सबसे पहले कोई प्रेजेंटेशन ओपन करते हैं जो हम पहले बना चुके हैं। अब हमें ट्रांजिशंस के टैब में से ट्रांजिशन टू दिस स्लाइड का मेन्यू नजर आ रहा है। यहां इस एरो को क्लिक करने से हमारे सामने दर्जनों स्लाइड ट्रांजिशंस आ जाएंगी। हम अपनी मर्जी और जरूरत के मुताबिक कोई भी ट्रांजिशन मुंतखब करके लगा सकते हैं जिससे आपकी प्रेजेंटेशन में एक अच्छा तासुर मिलेगा। मसलन हम चेकबोर्ड अक्रॉस की ट्रांजिशन को सिलेक्ट करते हैं। इस टैब में हर ट्रांजिशन इफेक्ट की अपनी अपनी ऑप्शंस और सेटिंग्स हैं जो हमें यहाँ इफेक्ट ऑप्शंस में मिलेंगी, जिनकी मदद से आप इन ट्रांजिशन इफेक्ट्स को कस्टमाइज्ड कर सकते हैं। इसी टैब में टाइमिंग का मेन्यू भी है जिसमें आपको साउंड, ड्यूरेशन, एडवांस्ड स्लाइड और अप्लाई टू ऑल की ऑप्शंस नजर आ रही हैं। यानी ड्यूरेशन की मदद से हम ट्रांजिशन की स्पीड सेट कर सकते हैं और साउंड की मदद से इस ट्रांजिशन में कोई साउंड भी लगा सकते हैं। साउंड में भी इसी तरह की मुख्तलिफ ऑप्शंस मौजूद हैं। आप जो चाहे ऑप्शन सिलेक्ट कर सकते हैं और इसके साथ एडवांस स्लाइड के नाम से एक ऑप्शन मौजूद है जिसमें दो ऑप्शंस मौजूद हैं, ऑन माउस क्लिक और आफ्टर। और इन दोनों के शुरू में एक चेक बॉक्स है जिसका मतलब है कि आपने जो ट्रांजिशन इफेक्ट लगाया है वो माउस क्लिक करने से अप्लाई हो या ऑटोमेटिकली हो। ऑटोमेटिकली आफ्टर पर क्लिक करने से इसके सामने मौजूद बॉक्स में हम टाइम सेट कर सकते हैं, यानी वो ट्रांजिशन कितनी देर बाद चले। जबकि अगर हम माउस क्लिक वाले बॉक्स पर क्लिक करते हैं तो ये ट्रांजिशन उस वक्त चलेगी जब हम माउस पर क्लिक करेंगे। अप्लाई टू ऑल स्लाइड्स का मतलब ये है कि अगर आप ये ट्रांजिशन इस प्रेजेंटेशन में मौजूद तमाम स्लाइड्स पर अप्लाई करना चाहते हैं तो आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। इसके अलावा इस टैब में प्रीव्यू की ऑप्शन है जिस पर क्लिक करने से आपकी प्रेजेंटेशन स्लाइड पैन में ही प्ले हो जाएगी। टू व्यू अ स्लाइड शो, डिलीवरिंग अ प्रेजेंटेशन। इस लेसन को करने के बाद आप जान जाएंगे कि प्रेजेंटेशन को डिलीवर करने के लिए स्लाइड शो किस तरह किया जाता है। ऑन स्क्रीन नेविगेशन टूल्स किस तरह यूज करते हैं और स्लाइड्स को हाइड किस तरह किया जाता है। डिलीवरिंग अ प्रेजेंटेशन, स्टार्ट अ स्लाइड शो ऑन एनी स्लाइड। इसके लिए आप कोई भी प्रेजेंटेशन ओपन कर लें जो आप पहले से तैयार कर चुके हैं। अब हम स्लाइड शो के टैब में स्टार्ट स्लाइड शो के मेन्यू में जाते हैं। यहाँ आपको फ्रॉम बिगिनिंग, फ्रॉम करंट स्लाइड, ब्रॉडकास्ट शो और कस्टम स्लाइड शो की ऑप्शंस नजर आ रही हैं। स्लाइड शो टैब से फ्रॉम बिगिनिंग की कमांड पर क्लिक करते हैं या कीबोर्ड से F5 की प्रेस करते हैं। ये देखिए,
ہماری بنائی ہوئی پریزنٹیشن کا سلائیڈ شو شروع ہو گیا ہے اور اس وقت اسکرین پر آپ کو اس پریزنٹیشن کی پہلی سلائیڈ نظر آ رہی ہے۔ اب ہم ماؤس کو کلک یا کی بورڈ کے اسپیس بار کو ایک مرتبہ پریس کرتے ہیں۔ ایسا کرنے سے اس پریزنٹیشن کی دوسری سلائیڈ ہمارے سامنے آ جاتی ہے اور اسی طرح ہم جتنی بار کلک کریں گے نیکسٹ سلائیڈ سامنے آتی جائے گی۔ اور جب تمام سلائیڈز ختم ہو جائیں گی تو ہمارے سامنے ایک بلیک اسکرین آ جائے گی، جس کا مطلب ہے کہ اس پریزنٹیشن کا سلائیڈ شو ختم ہو گیا ہے۔ اور جب ہم کلک کریں گے تو واپس پاور پوائنٹ کی ونڈو پر آ جائیں گے۔ اس طرح ہم پریزنٹیشن کا سلائیڈ شو کر سکتے ہیں۔ یوز آن اسکرین نیویگیشن ٹول۔ اب ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ آن اسکرین نیویگیشن ٹولز کو کس طرح یوز کیا جاتا ہے۔ لیکن اس سے پہلے ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ یہ کیا ہوتے ہیں۔ جب ہم سلائیڈ شو سٹارٹ کرتے ہیں تو ہمیں اسکرین پر لیفٹ سائڈ پر نیچے کی طرف کارنر پر یہ جو ٹول موجود ہے اس کو اسکرین نیویگیشن ٹول کہتے ہیں، جس پر کلک کرنے سے ہمارے سامنے ایک مینیو اوپن ہو جاتا ہے جس میں مختلف آپشنز آ رہی ہیں۔ مثلاً اگر ہم اس میں سے گو ٹو سلائیڈ کی کمانڈ پر کرسر لے کر جاتے ہیں تو ہمارے سامنے ایک مینیو اوپن ہو جاتا ہے اور اس میں ہمیں ان تمام سلائیڈز کے نام نظر آ رہے ہیں جو ہم نے اس پریزنٹیشن میں بنائی ہوئی ہیں۔ اس میں سے ہم کسی ایک سلائیڈ کو سلیکٹ کریں تو ہم اس سلائیڈ پر پہنچ جائیں گے جس کو ہم نے سلیکٹ کیا تھا۔ اس کے علاوہ اس مینیو میں ہمیں ایرو آپشن کے نام سے بھی ایک کمانڈ نظر آ رہی ہے۔ جب ہم کرسر اس پر لے کر جاتے ہیں تو ہمارے سامنے ایک مینیو اوپن ہو جاتا ہے جس میں مختلف آپشنز بھی موجود ہیں۔ مثلاً ہم اس میں سے پین کی کمانڈ چوز کرتے ہیں۔ پین کی آپشن کو سلیکٹ کرنے کے بعد کرسر کی شکل چینج ہو کر ایک پین کی شکل اختیار کر لیتی ہے، جس کی مدد سے ہم اپنی پریزنٹیشن میں موجود کسی اہم ٹاپک کو بتانے کے لیے اس پر پین کی مدد سے سرکل لگا سکتے ہیں، جیسا کہ ہم آپ کو لگا کر دکھا رہے ہیں۔ اس طرح ہم مختلف اسکرین نیویگیشن ٹولز کو یوز کر سکتے ہیں۔ ہائیڈ دا سلائیڈز۔ اب ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ سلائیڈز کو ہائیڈ کس طرح کیا جاتا ہے، یعنی سلائیڈ کو چھپایا کس طرح جاتا ہے۔ اس کے لیے ہم سب سے پہلے 3 مختلف سلائیڈز انسرٹ کرتے ہیں۔ سب سے پہلی سلائیڈ میں ہم پاکستان لکھتے ہیں، دوسری سلائیڈ میں ہم ورچوئل یونیورسٹی لکھتے ہیں اور تیسری سلائیڈ میں ہم لاہور لکھتے ہیں۔ اب ہم ان تینوں میں سے جس سلائیڈ کو بھی ہائیڈ کرنا چاہتے ہیں اس کو سلیکٹ کرتے ہیں، جس کے لیے ہمیں سلائیڈ پین میں تینوں سلائیڈز نظر آ رہی ہیں۔ مثلا ہم اس میں سے دوسری سلائیڈ کو سلیکٹ کرتے ہیں۔ سلائیڈ کو سلیکٹ کرنے کے بعد ہم سلائیڈ شو کے ٹیب سے ہائیڈ سلائیڈ کی کمانڈ پر کلک کرتے ہیں۔ اس طرح کرنے سے دوسری سلائیڈ ہائیڈ ہو جائے گی۔ غور کریں، سلائیڈز پین میں جہاں سلائیڈ نمبر آ رہے ہیں وہاں دوسری سلائیڈ کے نمبر یعنی 2 کے اوپر ایک لائن سی آ گئی ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ یہ سلائیڈ ہائیڈ ہو گئی ہے۔ لیکن آپ سوچ رہے ہوں گے کہ دوسری سلائیڈ تو ہمیں ابھی بھی نظر آ رہی ہے، یعنی یہ سلائیڈ ہائیڈ نہیں ہوئی ہے۔ دراصل یہ سلائیڈ ہائیڈ ہو گئی ہے، لیکن یہ یہاں پر آپ کو نظر آتی رہے گی۔ لیکن جب آپ سلائیڈ شو شروع کریں گے تو وہاں پر یہ سلائیڈ نہیں چلے گی۔ آئیے ہم سلائیڈ شو کر کے دیکھتے ہیں، جس کے لیے ہم سلائیڈ شو کے ٹیب میں یا کی بورڈ سے F5 کی پریس کرتے ہیں۔ یہ دیکھیے سلائیڈ شو شروع ہو گیا ہے اور اس وقت آپ کے سامنے اسکرین پر پہلی سلائیڈ موجود ہے جس پر ہم نے پاکستان لکھا ہوا ہے۔ اب ہم اگلی سلائیڈ پر جانے کے لیے ماؤس سے کلک کرتے ہیں۔ غور کریں کہ کلک کرنے کے بعد ہمارے سامنے اسکرین پر تیسری سلائیڈ آ رہی ہے جس پر ہم نے لاہور لکھا ہوا ہے، اور پھر دوبارہ کلک کرنے سے سلائیڈ شو ختم ہو جاتا ہے۔ آپ نے غور کیا کہ اس سلائیڈ شو میں ہماری دوسری سلائیڈ نہیں چلی کیونکہ دوسری سلائیڈ ہم نے ہائیڈ کی ہوئی ہے۔
اس طرح ہم جس سلائیڈ کو ہائڈ کرنا چاہیں کر سکتے ہیں۔ اسمارٹ آرٹ السٹریشنز۔ اسمارٹ آرٹ السٹریشنز آپ کو پریزنٹیشن میں بصری معلومات یا ویژول انفارمیشن اپنے آڈینس تک پہنچانے میں مدد کرتی ہے۔ یہ دراصل آپ کے ڈیٹا کو گرافکلی خوبصورتی سے پیش کرتی ہے۔ اس لیسن میں آپ سیکھیں گے کہ اسمارٹ آرٹ گرافکس کس طرح پریزنٹیشن میں انسرٹ کرتے ہیں، کلر اور ایفیکٹس کو کس طرح ماڈیفائی کرتے ہیں، اور کس طرح آپ اپنی پریزنٹیشن میں گرافکس کی تنظیم یا آرگنائزیشن آف گرافکس کو تبدیل کر سکتے ہیں۔ اسمارٹ آرٹ گرافکس۔ پاور پوائنٹ میں ایسے بہت سے اسمارٹ آرٹ گرافکس ہیں جن کی مدد سے آپ ایک نہایت متاثر کن اور انفارمیٹو پریزنٹیشن تیار اور ڈیلیور کر سکتے ہیں۔ ٹو انسرٹ اسمارٹ گرافکس، انسرٹ ٹیب میں جائیں۔ السٹریشنز گروپ میں سے اسمارٹ آرٹ کی کمانڈ سلیکٹ کریں۔ ایک ڈائلاگ باکس آپ کے سامنے کھل جائے گا۔ اس ڈائلاگ باکس کے بائیں جانب اور ریویو اسمارٹ آرٹ کے درمیان اس اسمارٹ گرافک کی قسم یا کیٹیگری کو سلیکٹ کریں۔ اپنا مطلوبہ اسمارٹ آرٹ گرافک منتخب کریں اور اوکے کو پریس کریں۔ ٹو ایڈ ٹیکسٹ ٹو اے اسمارٹ آرٹ گرافک، گرافک کو سلیکٹ کریں۔ آپ دیکھیں گے کہ اس کے گرد ایک باکس بن گیا ہے اور اس باکس کے لیفٹ سائڈ پر 2 ایروز بھی ہیں۔ اس ایرو پر کلک کریں، ایک ٹاسک پین کھل جائے گا۔ اب اس ٹاسک پین کے ہر بلٹ میں ٹیکسٹ انٹر کریں۔ آپ دیکھیں گے کہ جو ٹیکسٹ آپ ٹائپ کرتے جائیں گے وہ گرافک میں ایڈ ہوتا چلا جائے گا اور آٹومیٹیکلی اس کے اندر ایڈجسٹ بھی ہوتا جائے گا اور گرافک بھی ریسائز ہو رہا ہے۔ نئی شیپ ایڈ کرنے کے لیے انٹر پریس کریں، ایک نیا بلٹ بن جائے گا اور ٹیکسٹ اس میں لکھنا شروع ہو جائے گا۔ آپ کسی بھی شیپ پر کلک کر کے اس میں ٹیکسٹ ایڈ کر سکتے ہیں۔ اگر چند شیپس میں ٹائپ کرنا ہو تو یہ طریقہ بہتر ہے، لیکن اگر شیپس کافی زیادہ ہیں اور گرافکس السٹریشن سٹرکچر کافی کمپلیکس ہے تو ٹاسک پین میں ٹیکسٹ ان پٹ والا طریقہ ہی زیادہ مؤثر اور تیز ہے۔ ٹو کنورٹ ایگزسٹنگ ٹیکسٹ ٹو اسمارٹ آرٹ، جس پیراگراف یا ٹیکسٹ کو آپ نے اسمارٹ آرٹ میں کنورٹ کرنا ہو اس کو سلیکٹ کریں۔ اب رائٹ کلک کر کے کنورٹ ٹو اسمارٹ آرٹ پر کلک کریں۔ اپنی مرضی کا اسمارٹ آرٹ گرافک منتخب کریں یا نیچے دی گئی مور اسمارٹ آرٹ گرافکس والی آپشن کو کلک کر کے مزید آپشن میں جائیں۔ آپ ایک اسمارٹ آرٹ گرافک کو دوبارہ ٹیکسٹ میں بھی تبدیل کر سکتے ہیں۔ کسی اسمارٹ آرٹ گرافک کو سلیکٹ کر کے اسمارٹ آرٹ ٹول ڈیزائن ٹیب پر کلک کریں۔ اب کنورٹ پر کلک کریں اور پھر کنورٹ ٹو ٹیکسٹ کو سلیکٹ کریں۔ Change the organization of smart art graphic. To add shape to a graphic. گرافک کو سلیکٹ کریں۔ ربن پر ڈیزائن اینڈ فارمیٹ ٹیب آ جائے گا۔ ڈیزائن ٹیب کو سلیکٹ کریں۔ جہاں آپ نے نئی شیپ دکھانی ہو اس جگہ کا انتخاب کریں اور نزدیک ترین کسی بھی شیپ کو سلیکٹ کریں۔ گرافکس گروپ میں ایڈ شیپ کمانڈ کے ڈراپ ڈاؤن ایرو پر کلک کریں، ایک نیا مینیو کھل جائے گا۔ اب اس نئے مینیو میں ایڈ شیپ بیفور یا ایڈ شیپ آفٹر کو سلیکٹ کریں، ایک نئی شیپ کے لیے جو اسی لیول پر بنے گی جس لیول پر آپ نے شیپ منتخب کی تھی۔ اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ نئی شیپ اس کے اوپر یا نیچے بنے تو ایڈ شیپ ابو یا ایڈ شیپ بلو پر کلک کریں۔ To move shapes to a higher or lower level. گرافک کو سلیکٹ کریں، ربن پر ڈیزائن ٹیب اینڈ فارمیٹ ٹیب کھل جائے گا۔ ڈیزائن ٹیب کو منتخب کریں۔ جس شیپ کو موو کرنا ہو اس کو سلیکٹ کریں۔ کریٹ گرافک گروپ میں پروموٹ یا ڈیموٹ کی کمانڈ پر کلک کریں۔ اس سے منتخب کردہ شیپ اوپر یا نیچے لیول پر موو کر جائے گی۔ آپ یہی کام ٹاسک پین میں رہتے ہوئے بھی کر سکتے ہیں
अपने इंसर्शन पॉइंट को इस मुंतखब करदा जगह पर सेट करके कीबोर्ड की टैब की प्रेस करें। शेप डिमोट हो जाएगी और इसी तरह बैक स्पेस या शिफ्ट प्लस टैब प्रेस करें तो शेप प्रमोट हो जाएगी। To rearrange shapes on the same level, ग्राफिक शेप को सिलेक्ट करें, रिबन पर डिजाइन टैब एंड फॉर्मेट टैब खुल जाएगा। डिजाइन टैब को सिलेक्ट करें। जिस शेप को आपने मूव करना हो उसको सिलेक्ट करें। क्रिएट ग्राफिक ग्रुप में मूव अप या मूव डाउन को क्लिक करें। वो मुंतखब करदा शेप एक स्पेस ऊपर या नीचे हो जाएगी। Modifying the Smart Art Graphics appearance. To change the Smart Art layout, ग्राफिक को सिलेक्ट करें, रिबन पर डिजाइन टैब और फॉर्मेट टैब खुल जाएगा। डिजाइन टैब को क्लिक करें। लेआउट ग्रुप में इस ड्रॉप डाउन एरो को क्लिक करके देखें, आपको तमाम लेआउट्स की लिस्ट नजर आ जाएगी। किसी भी लेआउट का लाइव प्रीव्यू लेने के लिए उस पर माउस लेकर जाएं। और अब अपनी मर्जी का लेआउट सिलेक्ट करें। अगर नया मुंतखब करदा लेआउट आपके पहले लेआउट से बहुत ज्यादा मुख्तलिफ है तो हो सकता है कि आपका कुछ टेक्स्ट नजर ही ना आए। इसलिए कोई भी नया लेआउट मुंतखब करने से पहले ये जरूर देख लें कि कहीं कोई अहम मालूमात या इम्पोर्टेंट डाटा मिस ना हो जाए, जिससे आपकी प्रेजेंटेशन पर बुरा इंप्रेशन पड़े या आपकी प्रेजेंटेशन नामुकम्मल रह जाए। टू चेंज द स्मार्ट आर्ट स्टाइल, ग्राफिक को सिलेक्ट करें, रिबन पर डिजाइन टैब और फॉर्मेट टैब नजर आने लगेगा। डिजाइन टैब को मुंतखब करें। अब स्मार्ट आर्ट स्टाइल ग्रुप में इस ड्रॉप डाउन एरो को क्लिक करके मजीद स्टाइल्स देखें हर स्टाइल का लाइव प्रीव्यू देखें। और अपनी मर्जी का स्टाइल मुंतखब करें। टू चेंज द कलर स्कीम, पावर पॉइंट में आपको स्मार्ट आर्ट स्टाइल के कलर कॉम्बिनेशंस या कलर स्कीम्स की बहुत ज्यादा वैरायटी मिलेगी। हर कलर स्कीम अपने मुंतखब करदा थीम कलर्स को इस्तेमाल करती है, इसलिए ये कलर स्कीम आपके मुंतखब शुदा थीम के रंग से मिलती जुलती होगी। ग्राफिक को सिलेक्ट करें, रिबन पर डिजाइन टैब और फॉर्मेट टैब नजर आएगा। डिजाइन टैब को सिलेक्ट करें। चेंज कलर्स कमांड को क्लिक करें, एक ड्रॉप डाउन मेन्यू सामने खुल जाएगा जिसमें मुख्तलिफ कलर स्कीम्स नजर आ रही हैं। अपनी पसंद और जरूरत के मुताबिक कलर स्कीम का इंतखाब करें। अगर आप स्मार्ट आर्ट ग्राफिक में से किसी एक शेप की अपीयरेंस को बदलना चाहते हैं तो इस शेप को सिलेक्ट करें और फॉर्मेट टैब पर क्लिक करें। अब आप इस एक ग्राफिक की शेप स्टाइल, कलर, इफेक्ट्स और दूसरी सेटिंग्स को मॉडिफाई कर सकते हैं। Document exchange. Save an existing document under another file format, rich text format, presentation template, image file format, software type और version number. अगर आप पहले से मौजूद प्रेजेंटेशन को किसी और फाइल फॉर्मेट, मसलन रिच टेक्स्ट फॉर्मेट (RTF), प्रेजेंटेशन टेम्पलेट, इमेज फाइल फॉर्मेट या किसी वर्जन नंबर वगैरह में सेव करना चाहते हैं तो सबसे पहले हम अपनी प्रेजेंटेशन को ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद फाइल के टैब से सेव एज की कमांड पर क्लिक करते हैं। जैसे ही हम इस पर क्लिक करते हैं तो ये देखिए हमारे सामने सेव एज के नाम से एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो गया है। आपको डायलॉग बॉक्स में नीचे की जानिब दो बॉक्स फाइल नेम और सेव एज टाइप के नाम से नजर आ रहे हैं, जिनके आखिर में दाएं जानिब एक छोटा सा एरो का निशान भी नजर आ रहा है। फाइल नेम के बॉक्स में कोई भी नाम रख सकते हैं जिस नाम से आप प्रेजेंटेशन को सेव करना चाहते हैं। सेव एज टाइप के बॉक्स के किनारे पर मौजूद एरो पर क्लिक करें। जैसे ही हम इस पर क्लिक करते हैं हमारे सामने एक लिस्ट ओपन हो जाती है जिसमें आपको मुख्तलिफ फाइल फॉर्मेट्स नजर आ रहे हैं।
اب ہم ان میں سے وہ فائل فارمیٹ چوز کرتے ہیں جس میں ہم اپنی پریزنٹیشن کو سیو کرنا چاہتے ہیں، جیسے رچ ٹیکسٹ فارمیٹ، امیج فائل فارمیٹ، ویب پیج وغیرہ۔ آپ کی پریزنٹیشن اس فائل فارمیٹ میں چینج ہو جائے گی جس میں آپ چاہتے ہیں۔ ہائپر لنکس اینڈ ایکشن بٹنز۔ جب آپ انٹرنیٹ پر آن لائن ہوتے ہیں تو آپ کسی بھی ویب سائٹ پر نیویگیشن کرنے کے لیے ہائپر لنکس کو استعمال کر رہے ہوتے ہیں، یعنی ہائپر لنکس کے ذریعے آپ کسی بھی ویب سائٹ یا ویب پیج پر نیویگیشن کرتے ہیں۔ مثال کے طور پر www.vu.edu.pk، www.google.com، www.yahoo.com وغیرہ۔ یہ سب ہائپر لنکس ہی ہیں۔ ایک ای میل ایڈریس بھی ہائپر لنک ہوتا ہے۔ آپ بھی اگر اپنی پریزنٹیشن میں ویب ایڈریس یا ہائپر لنکس لگانا چاہتے ہیں تو پاور پوائنٹ میں یہ ممکن ہے۔ اس لیسن میں آپ جان پائیں گے کہ ہائپر لنکس کس طرح انسرٹ کرتے ہیں۔ اور ایکشن بٹنز کس طرح لگاتے ہیں۔ اباؤٹ ہائپر لنکس۔ اب ہم کچھ بات ہائپر لنکس کے بارے میں کرتے ہیں۔ بنیادی طور پر ہائپر لنک کے دو حصے ہوتے ہیں۔ پہلے حصے میں ویب پیج کا ایڈریس یا ای میل ایڈریس یا کوئی اور لوکیشن یا کوئی سلائیڈ ہوتی ہے۔ دوسرے حصے میں اس ہائپر لنک کا ڈسپلے ٹیکسٹ جو ایک تصویر، بٹن یا شیپ کی صورت میں ہوتا ہے۔ مثال کے طور پر http://lms.view.edu.pk میں view LMS اس کا ڈسپلے ٹیکسٹ ہو سکتا ہے، لیکن بعض اوقات ہائپر لنک کا ڈسپلے ٹیکسٹ وہی ہائپر لنک بھی ہو سکتا ہے۔ ٹو انسرٹ ہائپر لنک، تصویر یا ٹیکسٹ کو سلیکٹ کریں جسے آپ ہائپر لنک بنانا چاہتے ہیں۔ اب رائٹ کلک کریں اور اس مینیو میں ہائپر لنک کو کلک کریں۔ انسرٹ ہائپر لنک کا ڈائلاگ باکس کھل جائے گا۔ ربن میں انسرٹ ٹیب سے بھی آپ ہائپر لنک کی آپشن کو کلک کر سکتے ہیں۔ یہاں ٹیکسٹ ٹو ڈسپلے میں آپ اپنی مرضی کا ڈسپلے ٹیکسٹ لکھ سکتے ہیں۔ آپ اس ٹیکسٹ کو جس وقت چاہیں تبدیل بھی کر سکتے ہیں۔ اب ایڈریس کے فیلڈ میں ہائپر لنک کا ایڈریس ٹائپ کریں۔ اوکے کلک کریں۔ اب یہ سلیکٹڈ ٹیکسٹ ایک ویب ایڈریس کا ہائپر لنک بن گیا ہے۔ ٹو انسرٹ اے ہائپر لنک ٹو این ای میل ایڈریس، ٹیکسٹ یا امیج پر کلک کریں اور ہائپر لنک کا مینیو کھولیں۔ ہائپر لنک کا ڈائلاگ باکس کھلنے پر ای میل ایڈریس پر کلک کریں۔ یہاں ای میل ایڈریس لکھیں اور اوکے کا بٹن پریس کریں۔ یہاں یہ بات قابل ذکر ہے کہ پاور پوائنٹ آپ کے لکھے گئے ای میل ایڈریسز، ویب ایڈریسز کو خود بخود ہائپر لنک تصور کرتے ہوئے اس کو اسی ہائپر لنک کے فارمیٹ میں لکھتا ہے۔ یعنی جب آپ کوئی ویب ایڈریس یا ای میل لکھ کر انٹر کی یا اسپیس بار پریس کرتے ہیں تو آٹومیٹیکلی پاور پوائنٹ اس لکھے گئے ٹیکسٹ کو ہائپر لنک تصور کرتا ہے۔ ٹو انسرٹ اے ہائپر لنک ٹو another slide، سلیکٹڈ ٹیکسٹ یا امیج پر رائٹ کلک کریں۔ انسرٹ ہائپر لنک ڈائلاگ باکس کھل جائے گا۔ اسی ڈائلاگ باکس میں بائیں جانب پلیس ان دس ڈاکیومنٹ پر کلک کریں۔ یہاں آپ کی پریزنٹیشن کی تمام سلائیڈز کی ایک لسٹ آ جائے گی۔ اب اس لسٹ میں سے اس سلائیڈ کو سلیکٹ کریں جس کو ہائپر لنک قرار دینا ہے۔ اوکے کو کلک کریں۔ اب آپ اپنی پریزنٹیشن میں نیویگیٹ کر سکتے ہیں۔ ٹو انسرٹ ہائپر لنک ٹو another فائل، سلیکٹڈ ٹیکسٹ یا امیج پر رائٹ کلک کریں۔ انسرٹ ہائپر لنک ڈائلاگ باکس کھل جائے گا۔ اسی ڈائلاگ باکس میں بائیں جانب ایگزسٹنگ فائل یا ویب پیج پر کلک کریں۔
इस ड्रॉप डाउन एरो को क्लिक करें और अपनी मतलूबा फाइल को तलाश करके ब्राउज करके सिलेक्ट करें। ओके को क्लिक करें। ये आपने फाइल का हाइपरलिंक बना लिया है। टू रिमूव हाइपरलिंक पर राइट क्लिक करें और रिमूव हाइपरलिंक पर क्लिक कर दें। हाइपरलिंक रिमूव हो जाएगा, लेकिन टेक्स्ट या इमेज डिलीट नहीं होगा। इंसर्टिंग एक्शन बटन्स। वेब पेजेस, फाइल्स, ईमेल एड्रेस और स्लाइड्स को आपस में लिंक करने का एक बहुत मुअस्सर तरीका एक्शन बटन्स है। ये पावर पॉइंट में बिल्ट इन बटन शेप्स हैं जो आपकी प्रेजेंटेशन स्लाइड्स को आपस में और दूसरी फाइल्स के साथ लिंक करने के लिए काम आते हैं। इसके अलावा एक्शन बटन्स के जरिए साउंड को प्ले कर सकते हैं, कोई वीडियो प्ले कर सकते हैं। जब कोई बटन पर क्लिक करेगा तो ये एक्शन परफॉर्म करेगा। एक्शन बटन्स भी हाइपरलिंक की तरह काम कर सकता है। आप एक्शन बटन को एक स्लाइड पर भी शो कर सकते हैं और एक ही बटन को एक से ज्यादा स्लाइड्स पर भी लगा सकते हैं। To insert an action button on one slide, Insert टैब पर क्लिक करें। इलस्ट्रेशंस ग्रुप में से शेप्स को क्लिक करें। एक ड्रॉप डाउन मेन्यू खुल जाएगा और इस मेन्यू के आखिर में एक्शन बटन्स होंगे। अपना मतलूबा बटन मुंतखब करें। स्लाइड में मतलूबा जगह पर क्लिक करके इस बटन को इंसर्ट करें। एक्शन सेटिंग्स डायलॉग बॉक्स जाहिर हो जाएगा। माउस क्लिक या माउस ओवर टैब को सिलेक्ट करें। यहां माउस क्लिक को सिलेक्ट करने से मुराद है कि ये बटन सिर्फ माउस क्लिक पर काम करेगा और माउस ओवर का मतलब माउस ऊपर ले जाने पर फंक्शन परफॉर्म करेगा। एक्शन ऑन क्लिक के सेक्शन पर हाइपरलिंक टू को सिलेक्ट करें और फिर ड्रॉप डाउन एरो पर क्लिक करें और इस मेन्यू में से अपनी जरूरत के मुताबिक ऑप्शन सिलेक्ट करें। प्ले साउंड बॉक्स को चेक करें। अगर आप इस बटन के एक्शन पर कोई साउंड देना चाहते हैं, यहां ड्रॉप डाउन में दी गई साउंड को सिलेक्ट करें या अपने कंप्यूटर में से साउंड फाइल सर्च करके सिलेक्ट करें। ओके पर क्लिक करें। To insert action button on all slides, व्यू टैब पर क्लिक करें। मास्टर व्यूज ग्रुप में स्लाइड मास्टर पर क्लिक करें और जैसा कि आप पढ़ चुके हैं कि मास्टर स्लाइड किस तरह बनाते हैं, इसी तरीके से मास्टर स्लाइड बनाएं और मुंतखब करदा बटन को मास्टर स्लाइड में लगा दें। अब ये बटन आपकी तमाम स्लाइड्स में लग जाएगा और सेम फंक्शन परफॉर्म करेगा, मसलन previous slide, next slide वगैरह। To change the appearance of an action button को सिलेक्ट करें। ड्राइंग टूल्स फॉर्मेट टैब पर क्लिक करें। अब इस बटन का स्टाइल और रंग तब्दील करने के लिए शेप स्टाइल ग्रुप की कमांड्स जो मुख्तलिफ टूल्स की शक्ल में हैं को सिलेक्ट करें। एक्शन बटन की शेप तब्दील करने के लिए इंसर्ट शेप ग्रुप में मौजूद एडिट शेप की ऑप्शन में जाएं और इस एक्शन बटन के लिए एक नई शेप इस ड्रॉप डाउन लिस्ट में से मुंतखब करें। आपके एक्शन बटन की शेप और स्टाइल बदल गया है, लेकिन फंक्शन तब्दील नहीं हुआ। वर्किंग विद टेबल्स। PowerPoint 2010 में मालूमात को स्लाइड्स पर डिस्प्ले करने के लिए हम टेबल्स का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। असल में एक टेबल एक ऐसा ऑब्जेक्ट होता है जिसमें रोज और कॉलम्स को एक ग्रिड की शक्ल में अरेंज किया होता है। टेबल्स को आप अपना डेटा दिखाने के लिए कस्टमाइज भी कर सकते हैं। ऑब्जेक्टिव्स। इस लेसन में आप सीखेंगे कि टेबल्स को किस तरह इंसर्ट करते हैं, टेबल स्टाइल्स को किस तरह अप्लाई करते हैं और मुख्तलिफ कमांड्स के जरिए टेबल को फॉर्मेट कैसे करना है। टू इंसर्ट अ ब्लैंक टेबल, इंसर्ट टैब में टेबल कमांड पर क्लिक करें। अब अपने माउस को इन कॉलम्स और रोज पर हॉवर करें और अपने टेबल के लिए रोज और कॉलम्स को सिलेक्ट करें। अपने माउस को क्लिक करें। आप देखेंगे कि आपने जितने कॉलम्स और रोज पर माउस होवर किया था, उतने ही रोज एंड कॉलम्स के हिसाब से टेबल बन गया है। अब आप इंसर्शन पॉइंट को
इस टेबल में कहीं भी क्लिक करके टेक्स्ट लिख सकते हैं। आप प्लेस होल्डर में भी टेबल इंसर्ट कर सकते हैं। प्लेस होल्डर में इंसर्ट टेबल पर क्लिक करें और अपनी ज़रूरत के मुताबिक रोज और कॉलम्स को ऐड करें। टू मूव अ टेबल, टेबल के किनारे या एज पर माउस पॉइंटर को ले जाएं, इसकी शक्ल तब्दील हो जाएगी। क्लिक करें और ड्रैग करके मतलूबा जगह पर ले जाएं और वहां जाकर माउस को छोड़ें। आपका टेबल वहीं प्लेस हो जाएगा। मॉडिफाइंग टेबल्स, टू रीसाइज द टेबल, माउस पॉइंटर को टेबल के किनारों पर ले जाकर इसके साइजिंग हैंडल्स को ड्रैग कर माउस को ड्रैग करते हुए टेबल का साइज कम या ज्यादा करें। माउस को छोड़ें, आपका टेबल रीसाइज हो गया है। टू ऐड कॉलम और रोज, जहां पर आप रो या कॉलम का इजाफा करना चाहते हैं, इसके बिल्कुल साथ वाले सेल में इंसर्शन पॉइंट को ले जाएं। टेबल टूल्स लेआउट टैब, टेबल टूल्स लेआउट टैब को सिलेक्ट करें और इसमें रोज एंड कॉलम्स ग्रुप पर जाएं। अगर आप नई रो का इजाफा करना चाहते हैं तो इंसर्ट अबव या इंसर्ट बिलो को सिलेक्ट करें। इसी तरह अगर आप नए कॉलम का इजाफा करना चाहते हैं तो इंसर्ट लेफ्ट या इंसर्ट राइट पर क्लिक करें। एक नई रो या नया कॉलम जाहिर हो जाएगा। टू डिलीट अ रो और कॉलम, जिस रो या कॉलम को डिलीट करना हो, इसमें इंसर्शन पॉइंट को रखकर सिलेक्ट करें। टेबल टूल्स लेआउट टैब को सिलेक्ट करें। रोज एंड कॉलम्स ग्रुप में डिलीट को क्लिक करें, एक ड्रॉप डाउन मेन्यू खुल जाएगा। डिलीट रोज या डिलीट कॉलम्स को क्लिक करें। मॉडिफाइंग द टेबल स्टाइल, टू अप्लाई अ टेबल स्टाइल, टेबल में कहीं भी क्लिक करें। टेबल टूल्स टैब आपको रिबन में नजर आएगा। अब टेबल स्टाइल्स को तलाश करें। मोर ड्रॉप डाउन एरो को क्लिक करें और मजीद टेबल स्टाइल्स आपको नजर आएंगे। अपने डिजायर्ड स्टाइल को सिलेक्ट करें। टू चेंज टेबल स्टाइल ऑप्शंस, यहां आपके पास 6 ऑप्शंस हैं। हेडर रो, टोटल रो, बैंडेड रो, फर्स्ट कॉलम, लास्ट कॉलम और बैंडेड कॉलम। टेबल पर कहीं भी क्लिक करें, टेबल टूल्स टैब खुल जाएगा। टेबल स्टाइल ग्रुप में माउस को होवर करें और यहां मौजूद ऑप्शंस पर लिखी एक्सप्लेनेशंस को पढ़ें और चेक बॉक्सेस को चेक या अनचेक करें। जो टेबल स्टाइल आप इस्तेमाल कर रहे हैं ये उस पर मुनहसिर है कि टेबल स्टाइल्स की ऑप्शंस मुख्तलिफ हो सकती हैं। टू ऐड बॉर्डर्स टू अ टेबल, जिन सेल्स पर बॉर्डर लगाना मकसूद हो उनको सिलेक्ट करें। टेबल टूल्स डिजाइन टैब में अपनी मर्जी के लाइन स्टाइल, लाइन वेट और पेन कलर को सिलेक्ट करें। बॉर्डर्स ड्रॉप डाउन एरो को क्लिक करें। ड्रॉप डाउन मेन्यू में से अपनी पसंद की बॉर्डर टाइप को सिलेक्ट करें। सिलेक्टेड सेल्स के गिर्द बॉर्डर बन जाएगा। मॉडिफाइंग अ टेबल यूजिंग द लेआउट टैब, जब आप पावरपॉइंट 2010 में टेबल को सिलेक्ट करते हैं, रिबन पर टेबल टूल्स में डिजाइन टैब और लेआउट टैब नजर आने लगते हैं। अब आप टेबल में हर तरह से मॉडिफिकेशन कर सकते हैं, यानी आप उनमें रोज और कॉलम्स का इजाफा कर सकते हैं। सेल्स को मर्ज और स्प्लिट कर सकते हैं, सेल साइज को कम या ज्यादा कर सकते हैं, रोज और कॉलम्स को तकसीम या डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं, सेल टेक्स्ट को अलाइन कर सकते हैं, सेल टेक्स्ट की डायरेक्शन को बदल सकते हैं। एडवांस्ड ऑप्शंस इन पावरपॉइंट 2010। पावर पॉइंट के जरिए प्रेजेंटेशन देते हुए आपको चंद अहम नुकात को जहन में रखना चाहिए। नंबर 1, आपकी प्रेजेंटेशन कितनी देर जारी रहेगी। नंबर 2, आप इतनी देर क्या कहेंगे। और नंबर 3, कि अगर आप उस जगह नहीं हैं जहां आपकी ऑडियंस है तो वो आपकी प्रेजेंटेशन को किस तरह देखेंगे। खुशकिस्मती से पावर पॉइंट
آپ کو کئی ایسے فیچرز فراہم کرتا ہے جن کی بدولت آپ ایک ٹینشن فری اور سموتھ پریزنٹیشن اپنے آڈینس کو ڈیلیور کر سکتے ہیں۔ آبجیکٹیوز، اس لیسن میں آپ سیکھیں گے کہ پریزنٹیشن کی ریہرسل یا مشق کرنا، نیز سلائیڈ شوز کو ایڈوانس میں ریکارڈ کرنا۔ آپ پریزنٹیشن کی متبادل آپشنز کے بارے میں سیکھیں گے، جیسے اپنی پریزنٹیشن کی ویڈیو بنانا۔ نیز اس ریکارڈڈ پریزنٹیشن کو اپنے ریموٹ آڈینس یا ایسی آڈینس جو آپ سے دور ہوں ان تک براڈ کاسٹ کرنا۔ فائنلی، اپنی پریزنٹیشن کے ہینڈ آؤٹس بنانا اور اس کو کسٹمائز کرنا اور سلائڈز کو ری ارینج کرنا۔ ریہرس اینڈ ریکارڈ سلائیڈ شوز۔ اپنی پریزنٹیشن کی ریہرسل کرنا بہت ضروری ہے۔ اس کے لیے پاور پوائنٹ میں ریہرس ٹائمنگز کے فیچر کو استعمال کر کے آپ اپنی پریزنٹیشن کو بخوبی ریہرس کر سکتے ہیں۔ اگر آپ سلائیڈ شو کو پریزنٹ کرنے سے قاصر ہوں تو پاور پوائنٹ میں ریکارڈ سلائیڈ شو کے آپشن کے ذریعے اپنی پریزنٹیشن کو ریکارڈ کر کے نریشن کا اضافہ کر سکتے ہیں۔ ٹو ریہرس ٹائمنگز، سلائیڈ شو ٹیب کو سلیکٹ کریں اور سیٹ اپ گروپ کو لوکیٹ کریں۔ ریہرس ٹائمنگز کمانڈ پر کلک کریں۔ آپ کی پریزنٹیشن کا فل اسکرین ویو نظر آنا شروع ہو جائے گا۔ لیجیے، اب اپنے سلائیڈ شو کو پیش کرنے کی مشق سٹارٹ کریں۔ جب آپ نیکسٹ سلائیڈ پر جانے کا سوچیں تو ریکارڈنگ ٹول بار جو کہ دائیں طرف اوپر کونے میں نظر آ رہا ہے سے نیکسٹ کا بٹن کلک کریں۔ اگر آپ چاہیں تو آپ کی بورڈ سے رائٹ ایرو کی پریس کر کے بھی اگلی سلائیڈ پر جا سکتے ہیں۔ جب آپ سلائیڈ شو کے آخر میں پہنچ جائیں تو کی بورڈ سے اسکیپ کی کو پریس کریں اور اس سے آپ کا سلائیڈ شو ختم ہو جائے گا۔ اور ایک ڈائلاگ باکس کھل جائے گا جس میں پریزنٹیشن کا ٹوٹل ٹائم لکھا ہوگا۔ اس ٹائم کو نوٹ کر لیں اور 2 یا 3 مرتبہ پریزنٹیشن کی مشق کریں اور اس ٹائم کا موازنہ کریں۔ آپ اس دوران وقفہ لینے کے لیے پاز اور ریزیوم بھی کر سکتے ہیں اور ٹائمنگز کو ری ریکارڈ کرنے کے لیے ریپیٹ کا بٹن پریس کریں۔ اگر آپ پریزنٹیشن کی ٹائمنگ سے مطمئن ہیں تو یس کا بٹن کلک کریں۔ ریکارڈ اے سلائیڈ شو، سلائیڈ شو ٹیب کو کلک کریں اور سیٹ اپ گروپ کو لوکیٹ کریں۔ ریکارڈ سلائیڈ شو کے ڈراپ ڈاؤن ایرو کو کلک کریں۔ اسٹارٹ ریکارڈنگ فرام بگننگ یا اسٹارٹ ریکارڈنگ فرام کرنٹ سلائیڈ، ان دونوں آپشنز میں سے کسی ایک پر کلک کریں۔ ایک ڈائلاگ باکس آپ کے سامنے کھل جائے گا۔ یہاں یہ بات یاد رہے کہ آپ پریزنٹیشن کے لیے نیریشن یا آواز تبھی ریکارڈ کر سکتے ہیں جب آپ کے کمپیوٹر کے ساتھ مائکرو فون لگا ہو۔ اسٹارٹ ریکارڈنگ پر کلک کریں۔ آپ کی پریزنٹیشن اب فل اسکرین ویو میں چلنے لگے گی۔ اپنی پریزنٹیشن کو پرفارم کرنا شروع کریں۔ جب آپ اپنے سلائیڈ شو کے آخر میں پہنچیں تو کی بورڈ سے اسکیپ کی پریس کریں۔ آپ کی پریزنٹیشن کی ٹائمنگز آپ کے ریکارڈڈ سلائیڈ شو میں شامل ہو جاتی ہیں اور جن سلائیڈز کے ساتھ نریشن ہوتی ہے ان کے ساتھ ایک اسپیکر آئیکن کا چھوٹا سا مارک یہ نیچے دائیں کونے میں ایڈ ہو جاتا ہے۔ ٹو ریموو نریشن اینڈ ٹائمنگز فرام سلائیڈ شو، سلائیڈ شو ٹیب پر کلک کریں اور سیٹ اپ گروپ کو لوکیٹ کریں۔ ریکارڈ سلائیڈ شو کے ڈراپ ڈاؤن ایرو کو کلک کریں۔ ماؤس سے کلیئر کی کمانڈ پر کلک کریں اور آپ کے سامنے ڈراپ ڈاؤن ظاہر ہوگا جس میں سے اپنے مرضی کی کمانڈ پر کلک کریں۔ ٹو پریزنٹ یور سلائیڈ شو ایز اے ویڈیو، فائل ٹیب میں جائیں، یہ آپ کو بیک سٹیج ویو میں لے جائے گا۔ سیو اینڈ سینڈ پر کلک کریں۔ فائل ٹائپ میں کریٹ اے ویڈیو پر کلک کریں۔ اب آپ کے سامنے کریٹ اے ویڈیو کا مینیو کھل گیا ہے۔ کمپیوٹر اینڈ ایچ ڈی ڈسپلیز والا ڈراپ ڈاؤن ایرو کلک کریں تاکہ آپ ویڈیو کوالٹی اور سائز کو منتخب کر سکیں۔ ریکارڈڈ ٹائمنگز اینڈ نیریشنز کے سامنے والا ڈراپ ڈاؤن ایرو کلک کریں۔ ڈونٹ یوز ریکارڈڈ ٹائمنگز اینڈ نریشنز کا انتخاب کریں
अगर आप टाइमिंग्स रिकॉर्ड नहीं करना चाहते हैं। क्रिएट वीडियो कमांड पर क्लिक करें। अपने कंप्यूटर में इस वीडियो को सेव करने के लिए लोकेशन का इंतखाब करें जहां आपने इस प्रेजेंटेशन वीडियो को सेव रखना है। सेव क्लिक करें। एक स्टेटस बार आपके सामने आ जाएगी जिसमें आपको वीडियो क्रिएशन की प्रोग्रेस नजर आ रही होगी। ब्रॉडकास्टिंग योर स्लाइड शो टू रिमोट ऑडियंस। पावरपॉइंट 2010 में आपसे दूर बैठे ऑडियंस तक प्रेजेंटेशन पहुंचाना बहुत आसान है। सिर्फ इस मकसद के लिए आप और आपके ऑडियंस के पास इंटरनेट की सहूलत होना जरूरी है। टू ब्रॉडकास्ट ए स्लाइड शो टैब को सिलेक्ट करें और स्टार्ट स्लाइड शो ग्रुप को लोकेट करें। ब्रॉडकास्ट स्लाइड शो कमांड को क्लिक करें। आपके सामने स्लाइड शो का डायलॉग बॉक्स खुल जाएगा। स्टार्ट ब्रॉडकास्ट पर क्लिक करें। एक स्टेटस बार चलना शुरू हो जाएगी। आपके सामने एक लिंक खुलेगा। इस लिंक को कॉपी करें और इसको अपने व्यूअर्स तक पहुंचाने के लिए सेंड एन ईमेल की ऑप्शन पर क्लिक कर दें। स्टार्ट स्लाइड शो पर क्लिक करें। अब अपनी प्रेजेंटेशन स्टार्ट करें। जब आप प्रेजेंटेशन खत्म कर चुके तो ऊपर पीले रंग के बार में लिखे एंड ब्रॉडकास्ट पर क्लिक कर दें। To create handouts of the presentation, फाइल टैब पर जाएं। ये आपको बैकस्टेज व्यू में ले जाएगा। प्रिंट पर क्लिक करें। फुल पेज स्लाइड के ड्रॉप डाउन एरो पर क्लिक करें और इसमें हैंडआउट्स ग्रुप को लोकेट करें। अपने हैंडआउट्स के लिए पेज लेआउट के ऑप्शन को सिलेक्ट करें। आप देखेंगे कि इसमें आपको 9 स्लाइड्स फी सफ़ा तक ऑप्शन नजर आ रही है। इसमें से 3 स्लाइड्स फी सफ़ा वाली ऑप्शन चूंकि एक लाइन में स्लाइड्स का बेहतरीन व्यू देती है, इसलिए इसको सिलेक्ट करें। प्रिंट कमांड पर क्लिक करें। अगर आप अपने हैंडआउट्स में हेडर और फुटर को दिखाना चाहते हैं तो रिबन में मौजूद व्यू टैब पर क्लिक करें और इसमें हैंडआउट मास्टर की ऑप्शन को क्लिक करें और फिर दिए गए बॉक्सेस में हेडर और फुटर लिखें। अब एग्जिट मास्टर व्यू को क्लिक करके वापस नॉर्मल व्यू में आ जाएं।